दुश्मन की बर्बादी के लिए या दुश्मन से बदला लेने के लिए। अगर दुश्मन नाहक आपको तंग कर रहा है, सता रहा है, आपकी जान का दुश्मन हो गया है या आप पे जादू करता है, तो ऐसी सूरत में जो अमाल बताऊंगा इनको करेंगे तो अल्लाह के फजल से दुश्मन से जान भी छूट जाएगी। और उन लोगों के लिए जिन दुश्मनों ने आप पे जुल्म किया होता है, उस जुल्म का बदला भी मिल जाता है। ताकतवर अमल सिर्फ वो लोग तने जो वाकई ही में जरूरतमंद हो। कमजोर हो, दुश्मन ताकतवर हो, हर सूरत कोशिश के बावजूद, समझाने के बावजूद दुश्मन जो है वो बाज ना आता हो, अपनी हरकतें करता रहता हो, तो इन अमाल को जरूर करें जैसे ये पहला नक्श नजर आ रहा है। इसमें यह किया जाता है कि इसे नकल करना है या प्रिंट निकलवा लें, दोनों सूरतों में कर सकते हैं। यहाँ पे नाम लिखे जाते हैं नीचे, दुश्मन का नाम और उसकी माँ का नाम, दरमियान में बिन मेल है, बिन लगा दें, फीमेल है तो बिनते। इस नक्श के बारे में कहा जाता है अगर कोई इंसान इसको नकल करे, नकल करने के बाद इस नक्श को अपने घर में किसी ऊंची जगह एक छोटा सा पत्थर लेके इस जगह रखना है। यहाँ पे पत्थर रख दे और इसे ऊंची जगह रख दे, यहाँ कोई इसे हटा ना सके। कहा जाता है एक तो दुश्मन बंध जाता है, उसके तमाम मामलात बन जाते हैं, उसकी हरकत बन जाती हैं, उसकी चालें बन जाती हैं। वो आपका कुछ भी बिगाड़ नहीं पाता, बाल बिंका नहीं कर पाता, और अपनी उसकी बर्बादी शुरू हो जाती है। इसके साथ अगर इंसान बिस्मिल्लाह कसरत से पढ़े तो आप मजीद फायदे में रहते हैं। सुबह के वक्त इसको नकल किया जाए तो इसकी ताकत कई गुना ज्यादा होती है। बड़ा ताकतवर, बड़ा मुजरब अमल है। ये एक अमल ही दुश्मन की बर्बादी के लिए काफी होता है। इसके बाद किसी और अमल की आप तो जरूरत ही नहीं रहती। देव बहन ने इसी तरह हमें मैसेज किया कि जहाँ पे वो नौकरी करती है वहां पे कुछ ऐसे ही शर पसंद है जो उसे वहां से निकलवाना चाहते हैं। इंडोनेशिया में बहन रहती थी, तो बहन कहती है मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि ये लोग बाज आ जाए। पहले उसे एक और तावीज दिया गया, वो था कि वो अपने रास्ते पे यानी रास्ते से भटक ना सके, सीधे रास्ते पे चलें और तंग ना करें। उनमें तंग करने में कमी आई, लेकिन एक इंसान जो था वो बाज नहीं आ रहा था। फिर उसे आखिर में ये अमल दिया गया, क्योंकि ये सख्त अमलियात होते हैं। ये उसी सूरत देने चाहिए जब कोई और अमल काम ना कर लो। जब ये दिया गया, यकीन करें वो इंसान जो इस बहन को नौकरी से निकलवाना चाहता था, वो खुद वहां से नौकरी से फारिग कर दिया गया। बाद में उसकी ऐसी बर्बादी शुरू हुई कि आप सोच नहीं सकते। वो बहन बताती रही, तो बाकी अल्लाह से यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें हिदायत दे, गलत रास्ते से बचाए और सीधे रास्ते पे ही हमें चलाता रहे। किसी का बुरा करना या किसी के बुरा करने के बारे में सोचना, फिर इसका अंजाम भी बुरा होता है, याद रखिएगा। तो इतना तंग किसी को हरगिज ना करें कि दूसरा इंसान बिल्कुल इंतहा को पहुंच जाए, अंत हो जाए उस इंसान का कि वो बर्दाश्त मजीद ना कर सके। बड़ा दुश्मनी ये भी बड़ा खास अमल मैं बताने जा रहा हूँ। अगर दो शख्सों में यानी दो इंसानों में अदावत डालना चाहते हो तो इस नफ्स को लिख कर इस जगह दफन किया जाए जहां दोनों शख्स से जामिया हों, और दोनों में दुश्मनी डालना चाहे, इन दोनों का नाम, उनकी वालदा के नाम भी लिखने चाहिए। ये नक्शरी यहाँ पे एक इंसान का नाम, मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, यहाँ पे दूसरे का नाम, मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम। ये छोटा सा नक्श है लेकिन बड़ा ही ताकतवर है। ये दो इंसानों में ऐसी दुश्मनी डाल देता है कि वो आपका बुरा करने का सोच ही नहीं पाते। यहाँ पे भी यादात लिखे हुए हैं, ये 7-3-7 लिखा हुआ है, याद रखें। तो एक दफा आजमाएंगे, इंशाअल्लाह आपको ऐसे दुश्मनों से बिल्कुल ऐसी शील्ड मिल जाएगी, हिफाजत हो जाएगी, जो मिल के आपकी बर्बादी कर रहे होते हैं। बाज़ बात दुश्मन ज्यादा भी होते हैं, तो ऐसी सूरत में ये अमल जरूर करें
کہ وہ آپس میں جگڑتے ہوئے رہ جائیں۔ دشمنوں پر غلبہ پانے کے لیے ایک میں بڑا خاص عمل بتا رہا ہوں۔ جو کوئی اس بات کا خواہاں ہو کہ اسے اپنے دشمنوں پر غلبہ حاصل رہے تو ایسے میں ذیل کا عطیہ شیر شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ عدم دور مجرب عمل ہے۔ اس کے لیے بروز ہفتہ سات عطارد میں ذیل کا نقش سفید ریشمی کپڑے پر کالی سیاہی و زعفران و گلاب سے بنائیں اور اس کو خوشبو مزید میں آگے بتاتا ہوں۔ پہلے یہ پڑھ کے میں نقش دکھا دیتا ہوں۔ یہ سورہ کوثر کا نقش ہے۔ یہاں پہ دشمن کا نام، میل ابن فیمیل ابن اس کی ماں کا نام، یہ میں قریب سے بھی دکھاتا ہوں اگر ہاتھ سے کوئی نقل کرنا چاہ رہا ہے تو، کیونکہ آج کل جو ہے وہ کپڑے پہ بھی پرنٹ کرنے والے پرنٹر موجود ہیں، بعض لوگ خود سے ہی پرنٹ کر لیتے ہیں۔ تو خوشبو لگا کر اس پر سورہ کوثر 111 مرتبہ یعنی 111 ٹائم پڑھ کر دم کریں، یعنی پھونک مارنی ہے، اور اس کو اپنی ٹوپی کے اندر پیشانی کی جانب سین ہے، اور دشمن کے سامنے جاتے ہوئے اس ٹوپی کو استعمال میں نہ آئے۔ اگر کوئی بہن کر رہی ہے تو وہ اپنے دوپٹے میں باندھ لے گی سر والی جانب۔ انشاءاللہ العزیز الحکیم اس عمل کی بدولت دشمن زیر ہوگا، یعنی ہار مان لے گا، کسی چیز میں جیت نہیں پائے گا، خوف کھائے گا آپ سے، آپ کے روب دبدبے میں وہ دب جائے گا۔ یاد رکھیے گا، اور کوئی غضب نہ پہنچا پائے گا، یعنی کوئی بھی ضرر نہیں آپ کو پہنچا پائے گا، ایسا عمل ہے۔ دوبارہ میں نقش دکھائی دیتا ہوں۔ اس نقش کو اس طرح بھی کر لیا جاتا ہے، بعض لوگ اسے نقل کر کے اپنے پاس رکھتے ہیں اور اٹھتے بیٹھتے سورہ کوثر پڑھتے ہیں کھلی۔ اس کی ایسی پاور ہے کہ دشمنوں کی تباہی بربادی شروع ہو جاتی ہے اس کے پاس۔ وہ جتنے مرضی طاقتور ہوں وہ بربادی کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ عمل کریں گے انشاءاللہ آپ کو بے پناہ اس کے فوائد نظر آئیں گے۔ ان اشانیہ کا هو الابتر، ایک دشمن کا میں عمل ایسے بھی بتاتا ہوں۔ ان اعطیناک کل کو سر کو صلی لربی کا ونحر، ان اشانیہ کا، اس کے بعد فلاں بن کی میل کے لیے، بنت فی میل کے لیے، اس کی ماں کا نام ابتر، ابتر ابتر۔ اس طرح اگر کھلا پڑے تو دشمن کی پھر بھی بربادی ہوتی ہے، لیکن غلط مقصد کے لیے عمل نہیں کرنا۔ ماہواری میں بھی کوئی عمل نہ کریں، باوضو حالت میں عمل کریں، فائدہ ملتا ہے۔ باقی بعض تعویذوں کی نقوش کی زکوٰۃ ہوتی ہے، اگر آپ زکوٰۃ نہیں دینا چاہتے تو ہم نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے۔ صرف چینل سبسکرائب کر دیں، اجازت لے لیں، چینل سبسکرائب کریں گے تو آپ کو عام اجازت ہے، پھر آپ تو زکوٰۃ نہیں دینی پڑتی۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے ملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل کو بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینل آ دیں گے، تو انہیں بھی سبسکرائب کر دیں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ارادہ پوری کر دیں۔